बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों का तारुफ बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आपकी औलाद में सबसे बड़ी थी। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 30 साल थी तब पैदा हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका निकाह हज़रत अब्बुल आस बिन रबी से कर दिया। हज़रत अब्बुल आस उनकी कुनियत है। हज़रत अब्बुल आस हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बहन के बेटे थे। हज़रत अब्बुल आस बदर में कैद हुए और कैद से आज़ाद होकर बीवी को मदीना मुनव्वरा भेज दिया, मगर अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किया था। तिजारती काफिले में मदीना में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ उन्होंने पनाह ली थी। वापस मक्का आए और इस्लाम कबूल कर लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह अब्बुल आस से कर दिया। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत अब्बुल आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के निकाह में दोबारा आई। उन्हीं के निकाह में वफ़ात पाई। हज़रत अब्बुल आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जुल्हज्जा 12 हिजरी में वफ़ात पाई। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बतन से एक साहबजादा जिसका नाम अली था और एक साहबजादी जिसका नाम उमामा था, फ़तह मक्का के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सवार थे वो यही अली बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थे। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद आपकी 2 बेटियां हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पैदा हुई। दोनों बहनों का निकाह लहब के बेटे उतबा और अतीबा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया। निकाह हुए रुखसती नहीं हुई थी कि सूरह लहब नाजिल हुई, जिसमें अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील की मुज़म्मत बयान हुई। तो अबू लहब और उसकी बीवी ने अपने बेटों पर जोर दिया कि वो नबी की बेटियों को तलाक दे दें। चुनाचा दोनों बेटों ने माँ बाप के कहने पर तलाक दे दी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को इत्तला हुई कि आपकी बेटी रुकैया का निकाह उतबा से कर दिया गया है, तो उस पर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बड़ा मलाल हुआ और हसरत हुई कि काश मेरा निकाह नबी की बेटी रुकैया से हो जाता। ये सोचते हुए अपनी खाला हज़रत सादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास पहुँचे और उनसे तज़किरा किया। खाला ने आपको इस्लाम कबूल करने की तरगीब दी। वहाँ से चलकर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास पहुँचे और अपनी खाला की बातों का जिक्र किया जो उन्होंने इस्लाम कबूल करने के हवाले से की थी। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उनकी बातों को सराहते हुए इस्लाम की दावत दी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। इधर अबू लहब के बेटे आपकी बेटियों को तलाक दे चुके थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुकैया का निकाह हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी बीवी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत रुकैया के साथ हबशा की तरफ हिजरत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लूत अलैहिस्सलाम के बाद उस्मान सबसे पहला मुहाजिर है जिसने अपनी अहलिया के साथ हिजरत की। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी बीवी हज़रत रुकैया के साथ दोनों मर्तबा हिजरत की थी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत रुकैया हबशा से वापस मक्का आए और फिर मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की। हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने 2 हिजरी में वफ़ात पाई। ये गज़वा बदर का मौका था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गज़वा बदर के लिए रवाना हुए तो हज़रत रुकैया बीमार थी। उनकी तीमारदारी के लिए हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को छोड़ गए। जिस रोज़ हज़रत ज़ैद बिन हारिसा बदर की फ़तह की खुशखबरी लेकर पहुँचे, उस रोज़ हज़रत रुकैया रहमतुल्लाह अलैह ने वफ़ात पाई। जब मुसलमान फ़तह की खुशखबरी के साथ लौट रहे थे, हज़रत रुकैया को कब्र में उतारा जा रहा था। हज़रत रुकैया और उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को एक साथ तलाक हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुकैया का निकाह हज़रत उस्मान से कर दिया और हज़रत उम्मे कुलसूम का निकाह तलाक के बाद किसी से ना किया। हत्ता कि जब हज़रत रुकैया की वफ़ात हो गई तो हज़रत उस्मान का निकाह उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कर दिया गया। ये निकाह मदीना मुनव्वरा में हुआ। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये शर्फ हासिल है कि उनके निकाह में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ रहीं। इसी वजह से आपको ज़ुल्नुरैन भी कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना मुनव्वरा को हिजरत फरमाई थी तो अपने घर वालों को मक्का ही छोड़ गए थे। आपके रफीक खास हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी ऐसा ही किया। मदीना मुनव्वरा पहुंचकर दोनों ने अपने कुंबे को वहां बुला लिया। काफिला में हज़रत उम्मे कुलसूम और फातिमातुज़ ज़ोहरा भी थी। हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने 9 हिजरी माह शुबान में वफ़ात पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
خود نماز جنازہ پڑھائی۔ جب آپ کو قبر میں اتارا جا رہا تھا تو سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے اس وقت آنسو جاری تھے۔ حضرت ابو طلحہ کے ساتھ قبر میں اتارنے میں حضرت علی اور حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس موقع پر سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میری 40 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں ان کا ایک ایک کر کے عثمان سے نکاح کرتا جاتا، حتیٰ کہ ان میں ایک بھی باقی نہ رہتی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 15 سال 5.5 ماہ کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نکاح اپنے چچا زاد بھائی حضرت علی مرتضیٰ سے کر دیا۔ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تمہارے پاس مہر میں دینے کے لیے کیا ہے؟ بولے، کچھ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ ذرہ جو تمہارے پاس غزوہ بدر کے موقع پر ہاتھ آئی تھی عرض کیا، وہ موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے فروخت کرو، بس وہ کافی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ ذرہ لے گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرہ کی قیمت پوچھی، 480 دینار پر سودا طے ہوا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 480 دینار حضرت علی کو دے دیے اور ذرہ بھی دیتے ہوئے کہا، اے علی، آج تیری شادی ہے، یہ ذرہ بھی تیری ہو گئی اور یہ رقم بھی تیری، شادی تیری، خرچ تیرے بھائی عثمان کا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ رقم لے کر بارگاہ نبوی میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جولی میں وہ درہم و دینار ڈال دیے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعائیں دیں کہ اللہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اس ذرہ کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بھیڑ کی کھال کی ایک بوسیدہ لمبی چادر تھی۔ شہنشاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری چھوٹی بیٹی کو جو جہیز دیا وہ بان کی ایک چارپائی، چمڑے کا گدا جس کے اندر روئی کی بجائے کھجور کے پتے تھے، ایک گڑا، ایک مشکیزہ اور 2 چکیاں تھیں، اور یہ عجیب اتفاق ہے، یہی 2 چیزیں عمر بھر ان کی رفیق رہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی تنگی اور حسرت کی زندگی تھی، فقرا و فاقہ سے گزر رہی تھی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی بھی خود بھر کر لاتی اور چکی چلاتے ہوئے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے۔ حسن اور حسین کی تربیت بھی خود کرتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال کے 6 ماہ گزرے کہ رمضان المبارک کی 11 ہجری میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفات پائی۔ اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ کی عمر مبارک 29 برس تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پردے کی بڑی سختی سے پابند تھی اور آپ کے مزاج میں شرم و حیا تھی، اس لیے انہوں نے حضرت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کھلے جنازے میں عورتوں کی بے پردگی ہوتی ہے جس کو میں ناپسند کرتی ہوں۔ انہوں نے کہا، اے جگرے گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے حبش میں ایک طریقہ دیکھا ہے، آپ کہیں تو پیش کروں۔ یہ کہہ کر خرمے کی چند شاخیں منگوائیں اور ان پر کپڑا تانا جس سے پردہ کی صورت پیدا ہو گئی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے حد مسرور ہوئی کہ یہ بہترین طریقہ ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک جنت البقیع میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کے ساتھ ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 5 اولادیں تھیں، جن میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں وفات پا گئے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہم واقعات کے لحاظ سے تاریخ میں مشہور ہیں۔